कीमती लम्हे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काजिम भाई, आपका मैं इस्तकबाल करता हूँ हमारे इस प्रोग्राम में जिसका नाम है कीमती लम्हे। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। काजिम भाई, आपसे आज एक बहुत अहम मौजू पर डिस्कस करना चाहता हूँ। आजकल मुआशरे में देखा जा रहा है कि जो पान शॉप हैं और दीगर दुकानें, किराना शॉप है या कुछ भी दुकान है, तो उन दुकानों पर ये देखा जा रहा है कि सिगरेट बेची जा रही है, तंबाकू बेचे जा रहे हैं और नशे वाली चीज़ें बेची जा रही है। तो उलेमा की इस पर क्या राय है कि क्या ये हराम है, इनकी इनकम हराम होगी, या फिर ये लोग कुछ हिस्सा बेच रहे हैं, बाकी चीज़ें हलाल बेच रहे हैं और कुछ चीज़ हराम बेच रहे हैं, तो इनकी इनकम के ताल्लुक़ से क्या मामलात होंगे और एक मुसलमान को ऐसा करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इस पर थोड़ी वजाहत करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद। सबसे पहले हर मुसलमान के लिए बात लाजिम है कि वो अपने लिए दीन इस्लाम की तालीम हासिल करे। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई आपको किसी बात का इल्म ना हो और आप समझ रहे हैं कि मैं इस बात के गुनाह से बच गया, जबकि उलमाए किराम ने कहा दो गुनाह होंगे, एक इल्म हासिल नहीं करने का, दूसरा अमल नहीं करने का। लिहाजा इस मसले में उलमाए किराम ने जिस बात की रहनुमाई की है कि कुरान मजीद की आयत के हवाले से जहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया, इसका तर्जुमा इस तरह है कि तुम अपने आप को हलाकत में ना डालो। यानी कोई भी ऐसा काम या कोई भी ऐसा अमल, कोई ऐसा खाना या कोई ऐसा पीना जिसको आपको पता है कि ये खाने पीने से या काम करने से आप अपनी सेहत को बर्बाद करेंगे या आप हलाकत में पड़ेंगे। ज़ाहिर बात है, एक छोटा सा स्कूल जाने वाला बच्चा जो इंग्लिश रीडिंग सीख जाता है और कॉम्प्रिहेंशन सीख जाता है, उसको अगर आप किसी सिगरेट के बॉक्स पर पढ़ा दें, लिखा होता है सिगरेट स्मोकिंग इज़ इंजूरियस टू हेल्थ, और आजकल जिस हिसाब से सिगरेट के बॉक्स आते हैं उस पर लंग्स के फ़ोटोग्राफ्स डाले जा रहे हैं और कॉज ऑफ कैंसर भी उसको जो सो बताया जा रहा है, ये सब कुछ है। यानी बनाने वाला ही कह रहा है ये मैंने ऐसी चीज़ बनाई जो तुम्हारी जान के लिए नुकसान होगा। करने वाले को मतलब मालूम है, हमेशा जो पीता है उसको पता है, जो खाता है उसको पता है चीज़ है एक। अब जब आपको बनाने वाला ही कह रहा है ये चीज़ इधर लेकर जाएगी, तो वाज़ेह बात है अब आपको इल्म नहीं होने का तो अंदेशा नहीं है। जो बना रहा है वो खुद इल्म दे रहा है, ये चीज़ इस तरफ आपको लेकर जाने वाली है जो आपकी सेहत की तबाही होगी। आयत के रोसे और अहादीथ के रोसे उलमाए किराम ने सिगरेट के पीने को हराम करार दिया है, और उसूल उलमाए किराम ने यह बताया है कि जो चीज़ हराम होती है उस चीज़ की तिजारत भी हराम होती है। लेकिन ये देखा जाता है कई लोग जो पीने वाले वो ये एक्सक्यूज़ देते हैं कि हराम नहीं है, मकरूह है, तो इस पे क्या कहेंगे? लोग आमतौर पे कहा जाता है कि वही हमारे मुसलमान भाई को अगर आप मकरू का डेफिनेशन पूछ लेंगे, वो मकरू का डेफिनेशन भी नहीं बता सकेंगे। यानी मकरू उलमाए किराम ने ऐसी चीज़ों को कहा है यानी जो नापसंदीदा है, लेकिन यहाँ पर नापसंदगी की बात नहीं है इसके अंदर। यहाँ पर वाज़ेह है कि इसको उलमाए किराम ने हराम करार दिया है इस एतबार से कि आपकी सेहत को तबाह कर देने वाला है। तो यानी जब ये चीज़ हराम हो रही है तो जैसे शराब हराम है हमारे लिए, वैसे सिगरेट भी हराम हो गई। फिर जब ज़ाहिर बात है शराब के लिए वाज़ेह हुक्म है, अब हो सकता है कुरान मजीद और अहादीस में किसी प्रोडक्ट का नाम नहीं आएगा तो क्या आप उसको जो सो वो नहीं करेंगे? कुरान मजीद और अहादीस के रोसे जो उलमाए किराम ने फ़िक़्ह के रूल्स बनाए हैं, उसूल बनाया जाता है एक आयत को लेकर कि तुम अपने आप को हलाकत में ना डालो। अब इसमें सारी चीज़ उलमाए किराम ने रख दी है, ज़रूरी नहीं है कि आपको किसी वर्ड का नाम आ जाए। और वो भी तो है ना खम्र, इस पे इंटॉक्सिकेंट्स जो भी है, इंटॉक्सिकेंट्स, इस तरह जितने भी उसूल अहादीस कुरान मजीद के आयत से रोसे मिले हैं, उलमा इकराम ने उसूल उन आयात और अहादीस की रोशनी में रूल बनाया है, और ये रूल में सिगरेट भी बैठती है। मुसलमानों को चाहिए कि ना एक तो अपने लिए इस्तेमाल करें, ना दूसरों को आप ये बेचें, क्योंकि आपकी अगर किसी दुकान होती है या पान शॉप होता है और आपका नौजवान लड़का वहाँ पर 20-25 साल का आकर आपसे कहेगा कि वालिद साहब मुझे एक सिगरेट दीजिए, क्या आप दे देंगे? और वही दुकान पर आपके पास कोई चॉकलेट भी रखा है और वही लड़का अगर आपसे पूछता है मुझे एक चॉकलेट दे दीजिए, आप चॉकलेट देने में कदम आगे बढ़ेंगे, लेकिन सिगरेट देने में आप उसे डांटेंगे, मारेंगे और उससे जो सो कुछ बुरा भला कह सकते हैं। लेकिन एक दूसरा मुसलमान आता है, आपको उसकी फिक्र नहीं है, आपको अपनी औलाद की फिक्र है। क्यों? ये फितरी बात है कि आपको भी पता है ये चीज़ हराम में है, ये चीज़ नुकसानदेह है, आप नहीं चाहते आपकी औलाद आपके हाथों तबाह हो जाए, तो फिर आप कैसे चाह सकते हैं कि दूसरा मुसलमान आपके हाथों तबाह हो जाए? इस पर एक और बात अहम ये है, ख़ास तौर पे ऐसे मसाजिद कि जिन मसाजिद के नीचे शॉप्स बनाई जाती हैं और रेंट पर दिया जाता है, ऐसी कई मसाजिद मैंने देखी है जहां पर शॉप्स रेंट पर दी जाती है ताकि मसाजिद के अखराजात चलाने के लिए
ایسی مساجد کی شاپس میں پان شاپ لگی ہیں، مساجد کے شاپس میں جو رینٹ پر دیے جاتے ہیں اسپیس ہے، وہاں پر سگریٹ کا سیل ہو رہا ہے، پان زردہ گٹکے کا سیل ہو رہا ہے. تو کیا اللہ عز و جل کے گھر میں یہ چیز جس آپ لوگ سے یہ کہہ کر ڈونیشن لیے تھے کہ اللہ عز و جل کے گھر کو بنانے کے ڈونیشن دیجئے، اور لوگ ڈونیشن جب آپ کو دیے حرام بیچنے کے لیے، اگر مسجد کے کسی اسپیس پر اگر سگریٹ گٹکا بیچنا جائز ہے تو پھر آپ مسجد میں بھی کھائیے اس چیز کو بیٹھ کر. اللہ اکبر، بہت ہی اہم بات. اس طریقے سے مسلمان امت کو چاہیے کہ اپنی عقل سے دین کو نہ سمجھے اور دین سے محبت کرنے والے بنے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام وہ تمام مسلمانوں سے اعلیٰ ہے عمل میں، لیکن اس کے باوجود بارہا دعا کرتے تھے اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا، اے رب میرے قریب میرے ایمان کو محبوب کر دے، وزینہ فی قلوبنا، اور اسلام کی جو باتیں آپ نے ہمیں کہی ہیں ان کو عمل کرنے کے لیے ہمارے دل میں خوشی اور کشادگی عطا کر دے. جب وہ لوگ دعا کرتے تھے ہمیں دعا کے ساتھ ساتھ عمل کے بھی لیے آگے بڑھنا چاہیے. تو یعنی جو سگریٹ بیچ رہا ہے، تمباکو بیچ رہا ہے، یا پھر جو بھی ایسی چیزیں بیچ رہا ہے اس کی انکم بھی حرام ہوگی، اور وہ جو چلا رہا ہے پوری دکان اس میں بھی اس کا حصہ یہ ہو جا رہا ہے. ظاہر بات ہے، علماء کرام نے یہ کہا ہے واضح طور پر جو چیز حرام ہے اس کی تجارت بھی حرام ہے. مثال کے طور پہ آپ گلاس باٹل بناتے ہوں گے، کانچ کا شیشہ بناتے ہوں گے، حلال ہے، لیکن آپ کانچ کا شیشہ بنا کر کسی وسکی یا جو سو شراب کی کمپنی کو آپ سیل نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ پھر اس تجارت میں حصے دار بننے والے ہو جانے. لہذا جب آپ کو پتہ ہے اپنے آپ کو محفوظ رکھیے. تو لہذا مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے دین کا لحاظ رکھیں، رب کی رضا کو ترجیح دیں. دنیا کے لوگ تو آپ چاہے کچھ بھی کر لیں راضی ہونے والے نہیں ہیں آپ سے، لیکن اللہ راضی ہوگا تو اللہ سب کے دل میں آپ کے لیے محبت بھی ڈال دے گا. تو جو بزنس یہ آلریڈی کر رہے ہیں ان کے لیے آپ پریکٹیکل کیا ٹپس دینا چاہیں گے؟ جو لوگ کس طریقے سے چھوڑے وہ لوگ؟ جو لوگ یہ بزنس کر رہے ہیں سب سے انہیں جاننا چاہیے کہ اگر آپ کی دکان یا شاپ میں 2-4 چیزیں ایسی ہیں جن کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے تو ایسی چیزوں کو آپ کے اسٹاک سے ہٹا دیں، اور جو چیزیں حلال ہیں ان کے ساتھ آپ بزنس جاری رکھیں. لیکن اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں مجھے کچھ نہیں آتا، میں اس کے علاوہ کچھ کر ہی نہیں سکتا، جب آپ کو کچھ نہیں آتا تو یہ کیسے آ گیا؟ تو یہ چیز وہ ہے کہ شیطان نے آپ کو حرام چیزوں کی تجارت کرنا آسان کر کر بتا دیا. آپ اللہ کی طرف رجوع کریں. زمین پر اللہ عز و جل کے کئی وسائل ہیں، آپ بڑھ کر کو دیکھیے. جب آپ چاہتے ہیں اللہ حرام سے بچا لے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے راستے سے آپ کو رزق عطا کرے گا جہاں سے آپ کو رزق آنے کا گمان بھی نہیں ہے. توبہ استغفار کریں، گناہوں کو چھوڑ دیں. جو حرام کماتا ہے اس کی تو دعا بھی قبول نہیں ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آدمی دعا کرتا ہے ہاتھ اٹھا کر، چاہے وہ مسافر کیوں نہ ہو، تھکا ماندہ کیوں نہ ہو، میلے کپڑے ہو، گردالو بال ہو، وہ ہاتھ اٹھا کر کہتا ہے یا ربی یا ربی، لیکن اس کی دعا قبول نہیں ہوتی اسی لیے کہ اس کا لباس حرام کے مال کا ہے، اس کا کھانا حرام کے مال کا ہے. لہذا میں مسلمان بھائیوں سے گزارش کروں گا اس موقع پر جو پان شاپ اور دیگر چیزوں کا بزنس کرتے ہیں، جو چیز حرام ہے وہ آپ کے حلال سمجھنے سے حلال نہیں ہوتی. جو چیز اللہ کے قریب حرام ہے وہ ہمارے قریب بھی حرام ہی ہونی چاہیے. بہت ہی اہم موضوع پر آپ نے وضاحت کی کاظم بھائی، جزاک اللہ خیر. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اللہ ہم سب کو کہنے سننے کی اور عمل کرنے کی نیک توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.